अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरल आखिरीन व या ज़ल क़ुव्वतिल मतीन व या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन या ज़ल जलाली वल इकराम। या अल्लाह तो बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा, और मैं बहुत एक राई के दाने के बराबर भी तेरी इतनी बड़ी मखलूक में वक़्त नहीं रखती। बस मेरे अक्ल में, मेरे जहन में, मेरी बातों में ऐसा असर पैदा कर दे और मेरी गुफ्तगू में सही बातें, अच्छी बातें ऐसे भर दे कि लोगों के मैं काम आ सकूं, वो भी उससे फ़ायदा उठा सकें और मैं भी मालिक इससे फ़ायदा उठा सकूं। तू राज़ी हो जाए तो बस और क्या चाहिए। सबसे बड़ी खुशी तो तेरी रज़ा है और तो कुछ है ही नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खौफ खुदा एक ऐसा चिराग है कि जिसकी रोशनी में नेकी और बदी साफ नज़र आते हैं। खौफ खुदा अगर हो ना तो नेकी भी और बदी भी दोनों चीज़ें आपको बड़ी क्लियर नज़र आती हैं। अल्लाह को मानना असल बात नहीं है, क्योंकि अल्लाह अपनी कुदरत और शान से ख़ुद को मनवा लेता है। उसको मनवाना आता है अपना आप। उसको तो 1 मिनट लगेगा, चुटकी मनवा लिया। वो तो ताकत वाली चीज़ है। असल बात तो अल्लाह को मान लेने में है कि हम अपने दिल में बिठा लें कोई रब्बुल इज़्ज़त है जो वहदहू ला शरीक है, उसकी मर्ज़ी के बगैर कुछ नहीं होना, उसके हुक्म से हमें सब कुछ मिलना है। और अगर वो इशारा कर देगा हर काम आसान है। इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैयन अन यक़ूला लहू कुन फ़यकून। जब मेरे रब की शान है, जब किसी काम का इरादा करे उसे कहता हो जा और वो हो जाता है। इतना ही तो काम है और तो कोई काम नहीं है। असल ये है कि हम मान लें। या अल्लाह पाक हमें इत्मीनान कल्ब की दौलत से माला माल फरमा। अपनी नेमतें हमारे अमाल के हिसाब से ना देना, फिर तो हम फेल हो गए। अमाल क्या है जिसको हम कहें कि हाँ अमाल देख के दे लो, बल्कि अपनी रहमतों के हिसाब से देना कि तू कितना बड़ा मालिक, कितना बड़ा रहीम, कितना बड़ा करीम, कितना बड़ा माल के कुल कायनात। ये देख लेना बस। ए अल्लाह, ए अर्श मौला के मालिक, हम सब के दिलों को गुमराह होने से बचा ले और आज के इस रोशन दिन को हमारे सब के लिए बास रहमत बना दे। रिज़्क़ वसी अता कर दे अल्लाह, सबको वसी अता कर दे। तू तो दे सकता है। और ज़िंदगी के तमाम इम्तहानों में कामयाब कर दे। आमीन सुबह आमीन। अल्लाह इम्तहान में डाल ही नहीं ना मालिक। हम इम्तहान में किधर पास होने वाले हैं। हम तो हैं ही नलायक। वो क्या कहते हैं पंजाबी में, नलायक भांडे। हम तो हैं ही नलायक परले दर्जे के, फिर पास किधर होंगे। बस तेरी रहमत के सहारे पे है। तू अपनी रहमत ख़ास कर दे और मेरे नबी की सारी उम्मत पे अपना रहम फरमा दे। सबके बेड़े पार लगा दे, सबकी मुश्किलें आसान कर दे, सबके कर्ज अदा कर दे, सबको अपना घर, अपनी छत दे। हर बेरोज़गार को बेहतरीन रोज़गार दे, हर बेदर को बेहतरीन दर दे, हर बिछड़े हुओं को ऐसे मिला दे मालिक और जोड़ दे मोहब्बतों के साथ। या अल्लाह जो भटके हुए हैं उनको सीधे रास्ते पे चढ़ा दे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम। क्योंकि हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं, बस तू ही हमें सीधा रास्ता दिखा। अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली। अल्लाह वो जो चीज़ हमारे लिए अच्छी है हर चीज़ में से छांट कर बस हमें अता फरमा दे। अच्छा, अगली बात करने से पहले मैं आपको बताऊं, बचपन से यही सुनते आए हैं कि दाढ़ी रखना सुन्नत है, दाढ़ी रखना सुन्नत है। पर मैंने कभी किसी को ये कहते नहीं सुना कि सच बोलना सुन्नत है, वादा निभाना सुन्नत है, हमसायों के हकूक़ का ख्याल रखना सुन्नत है, नाप तोल में कमी बेशी ना करना सुन्नत है, किसी से बदसलूकी ना करना सुन्नत है, खल्क़े खुदा की खिदमत करना सुन्नत है। कभी ये तो भी हमें कोई समझा देता ना
किसी गिरे हुए को खड़े करना सुन्नत है, किसी भटके हुए को राह बताना सुन्नत है, किसी गिरे हुए को हौसला तसल्ली दे के खड़े कर देना कि मैं हूँ ना, मैं हूँ, इतने में वो खड़ा हो जाता है। क्या लगता है आपका? कुछ लगता है? तो फिर भी आप इतने आसमान पे चढ़े हुए हैं, इतने मगरूर हैं कि आप फिर भी नहीं सुन सकते, या मैं फिर भी नहीं सुन सकती। क्या हम बहरे हैं? सुन तो रहे हैं ना, फिर अमल क्यों नहीं करते? ये हमें नहीं किसी ने बताया। काश हम अपने बच्चों को ये बातें बताया करें। ये हैं बातें बताने की। जिस तरह शबनम के कतरे मुरझाए हुए फूलों को ताजगी बख्शते हैं, इसी तरह अल्लाह का ज़िक्र मायूस दिलों को रोशनी बख्शता है। या अल्लाह हमारे ज़ाहिर और बातन को पाकीज़ा बना दे। ए अल्लाह करीम, हमारे जो अहबाबो अज़ीज़ व अकारब इस दार फ़ानी से जा चुके हैं, इनकी मग़फ़रत फरमा दे। आमीन इलाही सुम्मा आमीन, आमीन इलाही सुम्मा आमीन। कसरत मत मांगिए, बरकत मांगिए। कसरत आजमाइश है, जबकि बरकत एक नेमत है। कसरत नसीब है और बरकत कसरत नसीब है और बरकत खुश नसीबी। कसरत आपका अंदाज़ा है कि इस कदर हो ताकि आपकी ज़रूरियात पूरी हों, और बरकत अल्लाह की गारंटी है, अल्लाह की गारंटी है कि जो मिले इसमें ज़रूरियात लाजमी पूरी होंगी। फिर और क्या चाहिए? जब अल्लाह ने श्योरिटी दे दी तो फिर बरकत वो है जिसमें अल्लाह की श्योरिटी है। दुआ है कि आप जिन दुआओं के लिए हाथ उठाएं, वो दुआएं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल व मकबूल फरमा ले। आमीन। परेशानियाँ दूर फरमाए, सदा खुश रखे। आमीन। 4 चीज़ें ज़िंदगी में कभी भी ना छोड़ें। अल्लाह का ज़िक्र ना छोड़ें, वरना आप इससे महरूम हो जाएंगे। शुक्र ना छोड़ें, वरना नेमतों में ज़्यादती और इजाफे से महरूम हो जाएंगे। दुआ को ना छोड़ें, वरना कबूलियत से महरूम हो जाएंगे। इस्तग़फ़ार ना छोड़ें, वरना नजात से महरूम हो जाएंगे। दुआ है कि हम सुबह शाम अल्लाह की याद में बस लगे रहें और अल्लाह हमें अता फरमाता है। कोशिश किया करें कि हर वक्त आपके चेहरे पे स्माइल हो। अच्छे लोगों की निशानी ये है कि उनकी आंखों में मोहब्बत और चेहरे पे स्माइल और ज़बान नरम, और हर एक को झुक के मिलने वाले होते हैं। तो स्माइल आर फैट फ्री, स्माइल आर फैट फ्री, शुगर फ्री एंड आल्सो टैक्स फ्री, रिड्यूस ब्लड प्रेशर, हेल्प्स relieve pain and depression, require no batteries, absolutely free of cost, so keep smiling, love, love and laugh. बस इसको अपनाने की कोशिश करें। ये जो है ना अफ़गानी लोग, देखें ना, इस पे कोई दुनिया की मुल्क इसको फ़तह कर सका है। सोवियत यूनियन आया, वो चला गया, दूसरे आए हैं, वो ऐसे ही अब वापस जा रहे हैं, कोई उन पे काबू नहीं पा सका। ये नहीं है कि वो कोई आला कहीं से पढ़ के आते हैं, वो बचपन से सिखाते क्या है, वो लेल चलाना, निशाना लगाना। और वो कहते हैं, उनसे पूछा किसी ने, आप ये बताएं कि आप किस तरह अपना सरदार चुनते हैं, कि फिर कभी नहीं सुना कि वो बिक गया है, कभी नहीं सुना कि उसने अपनी बात लीक आउट कर दी है। हमारी तो गवर्नमेंटें ऐसी आई हैं, आप गौर करें, ऐसी आई हैं जिन्होंने ये कह के कि मुझे नेक्स्ट टाइम भी प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर बना देना, तो मैं अपने मुल्क के जो असासे हैं ना, ये जहाँ पे एटॉमिक एनर्जी के, इसकी सारी तफसीलात आपको दे दूँगा, सारे मुल्क के राज आपको दे दूँगा। मुझे अब कन्फर्म करें कि मैं अगली दफ़ा बनूँगा। हमारे तो उनके छोटे छोटे मामूली लोगों के साथ काम लेने के लिए, उनके साथ फ़ोटो बनाने के लिए उनके पैर चाटते हैं, लेकिन ये तो बहुत ही सख्त लोग होते हैं। उन्होंने कहा, जी हम एक बंदे को इस तरह चुनते हैं कि हम ये चेक करते हैं कि आया इसने कभी चुगली तो नहीं की, गीबत तो नहीं की। अगर इसने गीबत की है तो फिर ये हमारी प्राइवेट बातें भी आगे बता सकता है, और अगर आपने उसके मुंह से कभी किसी की बात सुनी ही नहीं है तो वो फिर इस काबिल है कि उस पर इत्माद कर लिया जाए। तो बस हम उसको अपना सरदार चुन लेते हैं, और उसने कभी धोखा नहीं दिया, नेवर एंड एवर। कितनी बड़ी बात है। अगर हम भी इस तरह
सोच के अपने रिश्ते मिलने वाले तलकात वाले बनाएं, तो सारी दुनिया चुगली छोड़ दे ना। अच्छे काम करे, बेहतरीन काम करे, किसी का दिल ना दुखाए, किसी को कमतर ना समझे। ये तो किसी को 2 रोटियां फालतू मिल जाती हैं खाने के लिए तो उसका पेट फट जाता है, वो कहता है बंदा बंदा ही नहीं, मैं ही पता नहीं क्या हूँ। जो देता है ना उसको लेने में बस एक इशारा ही है, ऐसे करके ज़मीन को ज़्यादा हिला दे तो ये हमारे ऊपर आके गिरे सब कुछ। कौम आद, कौम समूद कभी सुना है? वो फिरौन जिसको डुबो दिया कभी सुना है? उन जैसे घर आज तक कभी किसी ने नहीं बनाए। महल्लात पहाड़ काट के बनाते थे वो, अभी भी वो इबरत का निशान खाली पड़े हैं, फिर भी हम नहीं डरते। काश कि हम डरें, काश कि हम सोचें कि अल्लाह ताला हर चीज़ पे कादर है, हम बच जाएं। हम तवासीन, ये आयात हैं कुरान की, और रोशन किताब की हदायत और खुशखबरी ईमान वालों के लिए जो नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं। और हमारे तौबा करें। देखिए दुनिया की एक सबसे महंगी दवाई भी और सबसे सस्ती भी। आप पूछेंगे वो कौन सी दवाई है जो एक वक्त में महंगी भी है सस्ती भी? वो ये दवाई है कि ये मिलती ही नहीं आम, इसलिए ये महंगी है, और सस्ती इसलिए आई क्योंकि फ्री में मिलती है तो लोग इसकी कदर नहीं करते। वो क्या है कि जब आप तकलीफ़ में हों, कभी मैं तकलीफ़ में हूँ, उलझन में हूँ, परेशानी में हूँ, गिर गई हूँ, तो कोई मुझे कहे मैं हूँ ना, मैं जो हूँ, टेंशन किस चीज़ की है, मैं तुम्हारे पीछे खड़ी हूँ या खड़ा हूँ। अगला बंदे को ज़रूरत भी नहीं फिर पड़ती, अल्लाह उसको खड़ा कर देता है जब आप उसको हौसला दे देते हैं। तो कोशिश किया करें कि किसी को तसल्ली दें कि मैं हूँ ना। और अगर कोई ये हूँ ना कहने वाला हो या वाली हो तो उसकी कदर करें। ये नहीं कि ये फ्री में दवाई मिल गई है तो इसकी कदर की ज़रूरत ही नहीं है, उसको जूता भी ना मारे। हाँ, जो नहीं पूछ रहा उसके तलवे चाटें, उनके पीछे पीछे दौड़े। ये भी ज़रा गौर करना चाहिए। अल्लाह हम सबको अच्छे कामों की तौफीक दे। बाप और बेटी में एक चीज़ मुश्तरका होती है, आप कहेंगे वो कौन सी? दोनों को ही अपनी अपनी गुड़िया से प्यार है। बेटी को अपनी गुड़िया से प्यार है और बाप को अपनी गुड़िया से प्यार है। भैया को दोनों को प्यार है गुड़िया से। अल्लाह सबकी बेटियों के अच्छे नसीब करे, खुश रखे, खुशहाल रखे, आबाद रखे। अपने बच्चों की तरफ बेटे हैं, बेटियां हैं, बहन है, भाई, अल्लाह ठंडी हवाएं आए हर एक की तरफ से, जो भी रिश्ता है। आप यकीन करें मैं अपने बहन भाइयों के ससुराल वालों के लिए भी दुआ करती हूँ। मेरी माँ तो मेरे इर्द गिर्द 40 घरों की भी दुआ करती थी, फूके मारती थी। तो काश मैं भी वैसी हो जाऊँ, वो कि मैं वैसी इतनी भी नहीं हूँ, लेकिन मैं तो करीब करीब बस जो है उनको मार देती हूँ, 40 घरों तक नहीं जाती। वैसे मैं पूरी उम्मत को अल्लाह के सपुर्द कर देती हूँ। ज़िंदगी के कुछ सच आंसू जता देते हैं दर्द कैसा है कोई शक? बेरुखी बता देती है कि हमदर्द कैसा है। घुमंड बता देता है कि पैसा कितना है। तमीज़ बता देती है ख़ानदान कैसा है। बातें बता देती हैं कि इंसान कैसा है। जब वो चुप है ना तो उसका राज उसके अंदर है, जब वो कुछ बातें करता है तो खुल जाता है कि असलियत क्या है। बहस बता देती है कि बेवकूफ़ की तरह है, अक्लमंद तो कभी बहस ही नहीं करता। ठोकर बता देती है ध्यान की तरह है, कोई काम तवज्जो से कर भी रही है या कर भी रहा है या नहीं। नज़रें बता देती हैं नीयत कैसी है। क्या मैंने जो बातें बताई हैं आपके काम की हैं या नहीं? आप ईमानदारी से बताएं, क्या आपने समझा है कि ये आपके काम की हैं? मेरे ख्याल में हर बात इंतहाई कीमती है। अच्छा, मैं अब आपको बताती हूँ हिफाजत की क्या तरीका है। आयतल कुर्सी सबको पता है ना कि हिफाजत के लिए, लेकिन आयतल कुर्सी को हम फ़ीहा खालिदून तक पढ़ें तो इसके 170 हरूफ हैं, 170 हरूफ हैं। इनके हरूफ के मुताबिक पढ़कर जो हाजत मांगेगा अल्लाह के हुक्म से पूरी होगी। इंशाअल्लाह रिज़्क़ में बरकत होगी। इंशाअल्लाह कर्ज़ अगर है तो अदा होगा, मुश्किल अगर है तो आसान होगी, लोगों की नज़र में मुअज़्ज़ज़ होगा। समझ तो आ गई है ना?
اللہ لا الہ پوری پڑھنی ہے. پھر جو اس کا اگلا پورشن لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی سے ہم فیہا خالدون تک 170 لفظ بنتے ہیں. میں تو الحمدللہ ہر نماز کے بعد بھی پڑھتی ہوں اور اتنا ہی پڑھتی ہوں کیونکہ اس کا پڑھنا بہت افضل ہے، بہت افضل. ہر کام اللہ کر دیتا ہے. منہ سے نکلا اللہ نے پورا کر دیا. اللہ اوکے کی مہر لگاتا ہے، ڈن. تو پھر اور کیا چاہیے؟ یہی ہم چاہتے ہیں نا، اللہ ڈن کر دے تو بس پھر پڑھا کریں. اگر ہر نماز کے بعد عادت پڑ جائے تو کتنی بات اچھی ہے. لیکن اگر آپ 19 دفعہ صبح اور 19 دفعہ شام پڑھنے لگ جائیں تو کیا ہی بات ہے. پھر میں کیا اس کا بتاؤں آپ کو. اچھا پھر میں آپ کو ایک صلاۃ حاجت کے 2 نفل بتاتی ہوں. کوئی کام اڑا ہوا ہو تو 2 رکعت نفل پڑھیں. پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 10 بار سورہ کافرون، دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 10 بار سورۃ اخلاص مکمل کر کے سلام پھیریں اور 10 بار تیسرا کلمہ، 10 بار درود شریف، 10 بار ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. پھر ہاتھ اٹھا کر درود شریف پڑھیں. 100 بار یا رب یا رب یا رب کہیں اور اپنی حاجت کا اللہ سے تذکرہ کریں. جو حاجت ہے نا اس کے بعد کہیں. یاد تو رہے گا نا. 2 نفل پڑھنے ہیں. الحمد شریف کے بعد 10 دفعہ قل یا ایھا الکافرون. اگلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد 10 دفعہ قل ھو اللہ احد. سلام پھیر لیا اور سلام پھیر کے 10 دفعہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. 10 دفعہ تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. پھر ہاتھ اٹھا کر درود شریف پڑھیں اور 100 بار یا رب یا رب یا رب یا رب یا رب کہہ سکتے ہیں. اسی وقت آپ کی دعا قبول ہوگی. تیسرا کلمہ جو ہے نا، جتنے بزرگان دین ہیں اگر آپ ان کے بتائے ہوئے وظیفے وغیرہ پڑھ رہے ہو نا تو وہ اس دن رات کو خواب میں آ کے بتاتے ہوں آپ کو، مختلف بتا دیتے ہیں. اسپیشل کسی کو نہیں، جو ان کے ساتھ لو لگائے سب کو بتا دیتے ہیں. وہ جو توجہ کے ساتھ محنت کرے. تو اس نے خواب میں کہہ دیا آج تیسرا کلمہ پڑھا تھا، 3 تسبیحیں پڑھی تھی کم از کم، نہیں پڑھی نا تو بس پھر کچھ نہیں، تیسرے کلمے کو پڑھا کریں. کم از کم 3 تسبیحیں ضرور. بہت اجر ہے. آپ کی سوچ ہوگی کہ کتنا اجر ہے تیسرے کلمے کا، کیونکہ اس میں سبحان اللہ پاک ہے میرا اللہ، والحمد للہ اور سب تعریفیں میرے اللہ رب العزت کے لیے ہیں، ولا الہ الا اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، واللہ اکبر اللہ بہت بڑا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. نہ ہم نیکی کر سکتے ہیں نہ ہم برائی سے بچ سکتے ہیں اگر ہمارا اللہ رب العزت ہماری مدد نہ کرے. کتنا پیاری دعا ہے. اس سے اللہ بہت خوش ہوتا ہے. اور ایک میں آپ کو بتاؤں، سورہ قریش، آپ کا خوف بھی جاتا ہے، آپ کا رزق بھی کھلتا ہے، آپ کا قرض بھی اترتا ہے، آپ کی مشکلیں بھی کھلتی ہیں. بہت بڑے. کبھی اگر آپ ایسے کر لیں نا، مہینے میں، 1.5 مہینے میں، 2 مہینے میں 40,000 بار آپ پڑھ لیں یہ لیلاف قریش. جب یہ پوری ہو جائے تو 40,000 دفعہ آپ پڑھ لیں قل ھو اللہ احد. پھر جب یہ پوری ہو جائے تو 40,000 دفعہ آپ پڑھیں حضرت موسیٰ والی دعا، ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین. اے اللہ ہمیں اپنے پاس سے نعمتوں کے خوان عطا کر جو تیری طرف سے نشانی ہو ہمارے اگلوں کے لیے اور ہمارے پچھلوں کے لیے، بے شک تو بہترین دینے والا ہے. آمین. اس کو بھی اگر آپ 40 دفعہ پڑھ لینا تو آپ مستجاب الدعوات ہو جائیں گے. میں آپ کو راز کی بات بتاؤں، جن کی دعائیں پوری ہوتی ہیں ان پہ سرخاب کے پر نہیں نکلے ہوتے، انہوں نے یہ ذرا محنتیں کی ہوتی ہیں، تو آپ بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں سوچیں، اب ہم نے نہ کھانے بنانے ہیں، نہ وہ کوک ہے، نہ صفائی کرنی وہ سویپر ہے، ہم نے نہ کپڑے دھونے استری کرنے ہیں، وہ واشنگ مشینیں آٹومیٹک اور استری والی آتی، استری کر کے ہینگر کر کے چلی جاتی ہے. اور ڈسٹنگ کرنے والا جو کوئی لڑکا یا لڑکی رکھی ہے وہ آپ کے بیڈ بنائے، ڈسٹنگ کرے، صفائی ساتھ کرائے، گاڑیاں دھوئے. مالی نے اپنا کام کر دینا.
اور ایک آدھا اور بھی ساتھ فالتو ہیلپر ہوتا ہے، کوئی چھٹی جائے تو کام ہو جائے۔ پھر ہم نے کرنا کیا ہے کہ ہم پڑھ نہ سکیں، اپنے دھیان کو بلا وجہ ڈرامہ دیکھنا۔ میں نے پتہ نہیں کتنے سال سے کبھی ڈرامہ نہیں دیکھا۔ پہلے کبھی ایک آدھ ڈرامہ تھا جس کی انسٹالمنٹ جو آتی تھی نا، اس کی ایپیسوڈ، تو دیکھنے کا شوق ہوتا تھا۔ اب بڑے سال سے میں نے کہا دفع کرو۔ پہلے میں وہ ٹاک سنتی تھی جو سیاست کے متعلق، ملکی حل، اب میں وہ بھی نہیں سنتی، کچھ بھی نہیں، بکواس جھوٹ بولتے ہیں سارے۔ اللہ سے دل لگا لیں، اللہ سے دل لگا لیں، اللہ آپ سے دل لگا لے گا۔ اگر اس نے آپ سے دل لگا لیا پھر تکلیف رہ جائے گی؟ کوئی نہیں نہ رہے گی۔ تو بس جس شخص کو کوئی مصیبت درپیش ہو تو چاہیے کہ شب جمعہ سورج غروب کے بعد غسل کر کے اعتکاف میں بیٹھے، کسی سے بات نہ کرے یہاں تک کہ عشاء ہو جائے۔ نماز پڑھ کر وطر کے آخری سجدے میں یا اللہ یا رب یا حی یا قیوم بکا استغیث 100 بار پڑھے۔ یعنی کہ اعتکاف میں کیا بیٹھنا ہے؟ یعنی مغرب کے وقت اکیلا بیٹھ جائے، کس سے بات نہ کرے، نماز مغرب کی پڑھے، تسبیحاں پڑھے، وہ بڑا قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ حتیٰ کہ عشاء کی اذان ہو جائے تو نماز پڑھے اور اس کے بعد یہ لفظ پڑھ لے۔ کتنا آسان ہے۔ یا اللہ یا رب یا اللہ یا رب یا حی یا قیوم بکا استغیث یا اللہ، اور یہ بھی کہتے ہیں یا اللہ یا رب یا حی یا قیوم بکا استغیث یا اللہ 100 بار کہیں اور اپنی حاجت مانگے، انشاءاللہ اس کی حاجت جو ہے وہ پوری ہوگی۔ کچھ لوگوں نے آج مجھے کہا کہ ان کے پاس گھر نہیں ہے، اس کے لیے دعا کریں، تو میں کہہ رہی ہوں وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، یہ پڑھیں، اس کو گھر مل جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اول آخر درود شریف پڑھیں اور 151 ٹائم یہ پڑھیں، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، یہ پڑھ لیں۔ اور یہ پارہ نمبر 8 آیت نمبر 10 سورہ آل اعراف میں ہے۔ ہم نے تم کو جگہ دی زمین میں رہنے کو اور بنا دی تمہارے لیے روزیاں، مگر تم کتنا کم شکر ادا کرتے ہو۔ کتنا گلہ اللہ نے کر دیا، اگر ہمیں شرم ہو ڈوب کے ہی مر جائے۔ ہم نے تم کو جگہ دی زمین میں رہنے کو اور بنا دی تمہارے لیے روزیاں، مگر تم کتنا کم شکر ادا کرتے ہو۔ اور رزق کی کشادگی کے لیے اور کاروبار کی ترقی کے لیے، نیا کام شروع کرنے کے لیے پڑھا کرے للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید، للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید، یہ 141 ٹائم پڑھنا ہے۔ پارہ نمبر 21 آیت نمبر 26 سورہ لقمان، للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید۔ میں نے اس لیے دیکھ رہی ہوں بار بار کہ آپ کو آیت نمبر بتا سکوں، پارہ نمبر بتا سکوں، کیونکہ مجھے زبانی یاد ہے، اس لیے مجھے پتہ نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ آج کے دن کے لیے تو یہ کافی ہے، اور بھی باتیں ہیں میری۔ تو یہ دیکھیں، آپ کو میں دکھاؤں، یہ دیکھیں میری تو ڈائریاں بھری پڑی ہیں، آپ لکھ لکھ کے، میرے ہاتھ تھک جاتے ہیں، انگلیاں دکھ جاتی ہیں لکھ لکھ کے۔ مجھے شوق ہے ڈھونڈنے کا اور لکھنے کا، اللہ قبول کرے، اور پھر مجھے شوق ہے بتانے کا۔ کہتے ہیں اگر ایک آپ کے پاس ایک بوری آئی ہے، تھیلا آیا بڑا سارا، جو خوشبو ہے، کستوری ہے، کوئی بھی خوشبو ہے، آپ نے اس کو بند ہی رہنے دیا ہے، تو پھر کیا حاصل؟ اس کو کھولیں گے تو مہکے گا سارا کچھ۔ تو یہی علم ہے، اگر آپ بانٹیں گے تو وہ پھیلے گا، آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا، اور دونوں جہانوں میں آپ کی بخشش کا ذریعہ بنے گا۔ لیکن اگر ہم بدقسمت ہیں، اپنے دل میں لے کے چل جائیں کہ کسی کو فائدہ نہ ہو، کسی کو، تو ہمیں بھی نہیں فائدہ ہونے والا، یاد رکھیں۔ انشاءاللہ میں بانٹوں گی جو مجھے پتہ ہے، آپ پڑھنے والے بنے، میں بتانے والی بنوں گی۔ اللہ رب العزت آپ سب کو پڑھنے کی توفیق دے، عمل کرنے کی توفیق دے، آپ کی دعاؤں کو قبول کرے، آپ لوگوں کو دونوں جہانوں کا سکھ دے، کامیابیاں دے، ہر دکھ درد پریشانی غم فکر آپ سے کہیں دور چلا جائے، کبھی بھی آپ کے قریب نہ آئے، آپ کے بچے راہ راست پر رہے، اور بیوی کے لیے اس کا شوہر راہ راست پہ رہے، اور شوہر کے لیے اس کی بیوی راہ راست پہ رہے، بہن بھائی راہ راست پہ رہے،
سب کچھ سیدھا رہے تو بس زندگی پرسکون ہو جائے. اور اگر زندگی پرسکون ہو جائے تو اور اللہ سے کیا لینا ہے. کھانا کتنا کا ہے, کتنا کا. اللہ ہماری جو چیزیں عطا کی ہیں, تیرا کروڑوں اربوں خربوں, ہر سانس کے بعد اللہ تیرا اربوں شکر, تیرا خربوں شکر. بس کسی نعمت میں زوال نہ دینا. اللہم انی اعوذ بک من زوالی نعمتی کا و تحولی عافیتی کا و فجاعت نقمتی کا و جمیع سختی کا. اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں کہ تو اپنی نعمتوں کو دینے کے بعد چھین لے. پناہ مانگ زوالی نعمتی کا و تحولی عافیتی کا, تیری عافیت پھر جائے. ہم مصیبتوں میں, بیماریوں میں, پریشانی, اس سے بھی پناہ مانگتے ہیں. و فجاعت نقمتی کا, تیری طرف سے کوئی سختیاں ہمارے اوپر آئے اس سے بھی پناہ مانگتے ہیں. آمین. اللہ تعالیٰ بس بچائے. اور دعا کیا کریں بسم اللہ علی دینی و نفسی, بسم اللہ علی اہلی و مالی و والدی, بسم اللہ علی ما آتانی, اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اور یہ پڑھا 7 دفعہ 9 دفعہ گیا تو آمین. تو پھر آپ کے بچے, بچوں کے بچے, آپ کا مال, آپ کے بہن بھائی, سب چیزیں اللہ کی پناہ میں آ جائیں گی بسم اللہ کی برکت. تو بسم اللہ بہت بڑا لفظ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ 4 دفعہ امتوں سے اٹھ کے جا چکا ہے, پھر آیا ہے. اب یہ قیامت سے پہلے اللہ اس کو پھر اٹھا لے گا. اتنی قیمتی چیز ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نعوذ باللہ کوئی ہلکی سی چیز ہے, ہم تو اس کا وزن بھی نہیں اٹھا سکتے. سمجھ کی بات ہے نا کہ ہمارے اس دماغ میں آئے اور ہم سمجھیں. بات صرف اتنی ہے. انشاءاللہ پھر کل میں آپ کو بتاؤں گی, بلکہ میں حضرت ابو بکر صدیق کے متعلق بھی کل کچھ بتاؤں گی, وہ کیا تھے. پھر حضرت عمر کا, پھر حضرت عثمان, پھر حضرت علی, اس طرح تھوڑا تھوڑا میں وہ بھی بتانا شروع کروں گی انشاءاللہ. آج میرا دل تھا لیکن آج لمبا ہو گیا ہے, تو میں بھی آج بزی رہی ہوں بہت زیادہ. اب تک میں بھی بالکل ٹائرڈ ہوں, آپ یقین کریں. تو اللہ آپ کو خوش رکھے. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا. میری دعاؤں میں آپ سب لوگ ہر وقت ہیں. کوئی مجھے جانتا ہے یا نہیں جانتا, میری بات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے, وہ سنتا ہے یا نہیں سنتا ہے, نو پرابلم, اٹس اوکے. لیکن میری دعا میں ہے میرے نبی کی ساری امت. آپ بھی اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے. خدا حافظ.